चिता पे जला देते थे, चिताओं को जला के, चिताएं उसकी जला दो, शोर के साथ उसको जला के फेंक दो, वहाँ की संस्कृति। मैं आपको तंज नहीं कर रहा हूँ, अब नहीं हो रहा है। अब मैं ये अगर मैं बोलूँ कि देखो इनमें ऐसा होता है, मैं ये कह रहा हूँ कि अब नहीं होता है, ये 200-300 साल पहले तक भी हो रहा था। ये चीज़ राजा राम मोहन राय ने इसको मन की तारीख भी पढ़ी है मैंने, उनकी भी तारीख पढ़ी है थोड़ी। राजा राम मोहन राय, याद हो को नाम, पढ़ो कभी किताब उनकी। तो उन्होंने चीज़ को उसको रोका कि ये नहीं, ये सब खुराफात है। तो अच्छा खुराफात है तो रुक जाएंगे। लेकिन चला, कितनी औरतें मरी, कितनी औरतें ने वो आपने अपने आप को जला के लिया, कितनी औरतों ने, लाखों हो सकती है, जंगें होती है, लाखों इंसान मर जाते हैं। तो वहाँ की संस्कृति अलग थी, यहाँ की संस्कृति अलग है। अब हम लोग वो संस्कृति को यहाँ से थोप के वहाँ से उसको मिला के पूरी दुनिया की संस्कृति एक बना दो, अरे भाई वाह। और ब्रिटेन में ऐसा था कि भाई वो जो यूरोप में ऐसा था कि पानी की किल्लत थी, थोड़ी कहीं कहीं किल्लत थी, तो वो लोग वो टब बनाते थे, तो टब में नहाते थे, उसकी माँ नहाती थी, फिर वो निकल जाती थी, उसका फिर बाप नहाता था, उसमें निकल, उनको सिर्फ पानी से उसके बदन को गीला करना है, उसका मैल, इसका मैल, उसकी गलाजत से उनको कोई मतलब नहीं था। तो वो एक ड्रम में हम लोग यहाँ क्या करते हैं, उसको पानी को बहा देते हैं, एक बाँट लिया, डाल दिया, साफ़ हो गए, पानी बह गया। वहाँ हम लोग पानी की बचत करना है हमें, और वहाँ की संस्कृति है, तो पानी की हमको बचत करना है, तो हमको एक टब बनाइए। वो 100 लीटर वाले पानी में हम लोग उसमें 100 भी नहा सकते हैं, 10 भी नहा सकते हैं, और वो बिल्कुल वो तैयार है अगले मेंबर के लिए, नहाने के लिए अवेलेबल है। तो पानी बचत हो रही है, तो उन्होंने वो उसको चीज़ को आज तक वो जाती है। आज वो अलग बात है कि वो आज एक ही टब में एक ही लोग नहाते हैं, लेकिन वो उसकी संस्कृति जो थी, वो शुरुआत की जो प्रॉब्लम उन्होंने झेली, आज उन लोग, हम जैसे शावर में या तो पाट लेके जो हम लोग नहाते हैं आज, लेकिन उन्होंने उसको कायम रखा कि भाई ये हमारी संस्कृति का हिस्सा है, हम लोग घर में ऐसे ही नहाएंगे, ऐसे ही टब में पड़ेंगे, ऐसे ही नहाएंगे हम लोग। अब नहाएंगे सिर्फ एक ही इंसान, लेकिन संस्कृति वो उनकी शनाख्त है वो। अब बाथरूम आप देख लो, आज मॉडर्न ज़माने के बाथरूम, आप शावर वगैरह है, क्या क्या आसानी हो गई है, स्विमिंग पूल है, वो है वगैरह वगैरह, बहुत सी चीज़ें आ गई है। तो वो जो, अगर मैंने उन कबीले से शादी किया तो मेरी कितनी भी दुश्मनी हो जाए उनसे होती थी, लेकिन जब मैंने शादी कर लिया एक कबीले की राज़ी खुशी लड़की से, तो मैं उनका दामाद बन जाता हूँ, और वो मेरे लिए एकदम एकदम बहुत रिस्पेक्टेबल आदमी बन जाता हूँ मैं उनके लिए। फिर वो मेरी हर चीज़ को मदद, अगर मुझे कोई तकलीफ़ होती है, मुझे कोई नुकसान पहुँचाता है, या किसी ने मुझसे दुश्मनी रखती है, तो वो फ़ौरन मेरी मदद के लिए आएंगे, वो फ़ौरन मेरी मदद के लिए। अगर मैंने उस कबीले से शादी की, तो वो कबीले वाले जितने भी लोग हैं वो मेरा रिस्पेक्ट करेंगे, और वो मेरी मदद के लिए कभी भी आएंगे कि नहीं ये हमारा ख़ानदान का बेटा है, और इसको कोई तकलीफ़ होती तो हम लोग आएंगे। तो वो मकसद, देखो उसमें बहुत सारे मकसद थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मकसद उसमें, मैं समझता हूँ, मैं इसमें मे बी आई एम रॉन्ग, लेकिन क्या था कि वो, आपने जो भी किया, आपने सिर्फ इस्लाम को सामने रख कर किया, दीन को सामने रख किया, दावत को सामने रख के किया, कि वो लोग आएंगे, वो तो अल्लाह की हिफाजत में थे, आप उनको तो ये चीज़ ने आपने सोची नहीं कि कुछ होगा तो आप मुझे बजम, आपको था कि बस आओ, ये कबीले से मैंने शादी किया, आप मेरी बात सुनोगे, बैठोगे और ईमान लाओगे। आपने सिर्फ ये मकसद के लिए, सिर्फ ये मकसद आपका हो सकता है, सिर्फ दीन इस्लाम की, सिर्फ इस्लाम के लिए कि आप आओगे। और वैसे हुआ, फतह मक्के में 10,000 ये कहाँ से आ गए? ये कबीले थे कि अब हम कबीले भी थे, दूर भी थे, जो भी थे, हमने इस्लाम कबूल भी किया, और आपके लिए हम लोग ठहरे, देखो हम आपके लिए आ गए, और आपका हमने मज़हब भी कबूल किया, और आपके साथ हम लोग पीछे चलिए आप आगे, हम आपके पीछे जा रहे हैं। 10,000 का लश्कर था, फतह मक्का, कहाँ से लोग आए, ये कहाँ से लोग आए? तो वहीं से, तो ये साहब कहते हैं कि वो शादियाँ उन्होंने की। अब मैं नहीं कह सकता हूँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उनके वो चीज़ों के बारे में, मैं नहीं कह सकता हूँ जिस तरह से वो कहता है, कि मैं और बहुत कुछ बता सकता हूँ, इसकी गहराई में बता सकता हूँ, लेकिन मैं नहीं बताऊँगा, क्योंकि ये मेरा कोई भाई सुनता होगा, कोई गैर मज़हब वाला, तो आप इसको एनालाइज़ करें पहले। ये जो है ना, ये जो 40 साल और 25 साल, 40 साल की उनकी औरत की उम्र 40 साल की, इनकी उम्र 24 साल की, और आने वाले 28-27 साल तक आपने सिर्फ उन्हीं से साथ गुजारी।
ان کے ساتھ ہی گزاری کوئی نہیں، تاریخ میں ہمارے پاس کوئی دوسرا نہیں ملتا۔ اگر ایسا انسان کوئی ہوتا، آج جیسے کہ ہمارے وہاں اب پیسہ ہے تو آپ لوگ کچھ بھی کر لیں، آپ کا رتبہ ہے تو آپ کو ہزاروں مل جائیں گے ایسا، لیکن یہاں پہ ایسا نہیں ہوا۔ یہاں پہ ایسا، ان کی شان تو ایسی تھی، وہ تو کبھی کبھی میرے آنکھوں میں ان کی جب تفسیر آپ پڑھو گے آپ، وہ ایسے انسان تھے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، وہ ایسے رحمت العالمین تھے۔ آپ اونٹ پہ بیٹھے ہیں اور آپ کی اونٹ سے اتفاق سے لکڑی، وہ آپ کی چھڑی جو ہوتی ہے، آسا جو ہوتا ہے نیچے گر جاتا ہے، ادھر آواز دے کے بلا سکتے ہیں کہ بھائی آؤ ذرا دیکھو میرا وہ آسا نیچے گر گیا ہے، میں اونٹ پہ بیٹھا ہوں اور وہ آسا نیچے گر گیا ہے، اور ذرا اٹھا کے دے بھائی پلیز، ذرا وہ نیچے گرا ہے اور ذرا مجھے اٹھا کے دے دو۔ تو کوئی بھی آئے گا دوڑ کے، آسا اٹھائے گا اور اسے لٹک کے ساتھ دے دے گا، آسا اوپر چلے گیا۔ لیکن آپ نے یہ بھی گوارا نہیں کیا، آپ نے یہ بھی گوارا نہیں کیا، آپ نے اونٹ کو نیچے بٹھاتے ہیں اور اترتے ہیں، وہ آسا لیتے ہیں، پھر اونٹ پہ بیٹھتے ہیں اور پھر اوپر چلے جاتے ہیں۔ آپ نے یہاں تک انسانوں کو تکلیف نہیں دی کہ نہیں یہ میرے پہ یہ بوجھ، یہ قرض ہو جائے گا کہ اس نے، میں یہ کر سکتا ہوں۔ آج دنیا میں آپ ڈھونڈ لیجئے، یہ کردار آپ ڈھونڈ لیجئے۔ میں کسی کو بھی آپ کو چیلنج کرتا ہوں، میرا کوئی بھائی سننے والا ہوگا اسے، یہ کوئی، میں چیلنج کرتا ہوں آپ کو ایسا کردار پوری دنیا میں، دنیا جب سے بنی اور قیامت تک آپ کو یہ کردار نہیں مل سکتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں کہا تمہارے اخلاق، تم بڑے اخلاق والے، میں نے کیسٹ بنائی تھی، اس میں نے آپ کو تھوڑا فلسفانہ انداز میں بتایا دی چیز کو، تو بڑے اخلاق والے، تاریخ میں مثال نہیں ملتی، آپ ڈھونڈ لیں۔ اور پھر وہ زمین چپٹی ہے، ہم نے نہ ہمارے علماء نے، نہ ہمارے دانشوروں نے، نہ ہمارے اسکالر نے کبھی بھی نہیں کہا کہ زمین چپٹی ہے، کیونکہ قرآن بھی جب اس کا نہیں کرے تو وہ کیا کہیں گے۔ لیکن نہیں، جھوٹ، دیکھو جھوٹ گڑا جاتا ہے، یہ جو بیٹھتے ہیں ان کو دیکھو، کیونکہ نہ ان لوگ انفارمیشن دیتے تھے، آپ میرے میں کمنٹ کر سکتے ہو، سوال جواب کر سکتے ہو، میرے پاس آپشن ہے، لیکن وہ لوگ آپشن بھی نہیں دیتے ہیں کہ تمہاری کمنٹ لکھ دو، باقی مجھ تک نہیں پہنچیں گے، میں جواب نہیں دوں گا، میں بول کے ہٹ جاؤں گا، مجھ سے سوال نہیں کرنا، میں جھوٹ سچ جو بول کے ہٹ جاؤں گا، اور مجھ سے کوئی سوال جواب نہ کرے، میں نے بول دیا۔ میں اسی لیے کہتا ہوں تھوڑی تکلیف ہوں گی ہم لوگوں کو، مسلمانوں کو۔ اور دیکھو، اور میں آپ کو ایک مزے کی بات، چلو میں ٹائم دیکھ کے بتاؤں، ہاں، ایک بہت آپ کو میں ایک خوشخبری دیتا ہوں۔ دیکھو، یہ بات صرف ہم تک تھی، یہ بات صرف مسلمانوں تک تھی، ہمارے کچھ ایسے جو ہمارے روزمرہ کے پرابلم تھے اس پر تھی، ٹھیک ہے۔ اچھا، آپ آ گئے ہو دین پر، آپ آ گئے ہو ابھی دین پر، ہمارے مذہب پر، آپ کچھ بول رہے ہو، بلوا رہے ہو، بول رہے ہو اور بول بھی رہے ہیں،